इस्लामी ताउन तंजीम और अरब लीग के मुश्तरका हंगामी सरबराही इजलास का एलामिया जारी। गजा का महासरा खत, इंसानी इमदाद की फराहमी और इसराइल को हथियारों की बरामदात रोकने का मुतालबा। सऊदी अरब की मेज़बानी में मकबूजा फ़लस्तीन के इलाके गजा की सूरत हाल पर इस्लामी ताउन तंजीम और अरब लीग के मुश्तरका हंगामी सरबराही इजलास रियाद में मुनक़िद हुआ, जिसमें तुर्किया के सदर तैयब एर्दोआन, शामी सदर बशार अल असद, ईरान के सदर इब्राहिम रईसी और अमीर कतर समेत इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने शिरकत की। गजा की सूरत हाल पर इजलास से खिताब में निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर का कहना था कि गजा पर इसराइली बमबारी से अस्पताल, स्कूल और अक़वाम मुत्तहिदा के दफातर भी महफूज न रहे। गजा में फ़लस्तीनियों का कत्लेआम फौरी तौर पर रोका जाए और फौरी तौर पर इंसानी इमदाद की फराहमी यकीनी बनाई जाए। उन्होंने कहा कि सलामती कौंसिल पर गजा में कत्लेआम रुकवाने की जिम्मेदारी आयद होती है। नाइंसाफ़ी और फ़लस्तीनी शहरियों का कत्लेआम मज़ीद तनाज़ात को जन्म देगा। गजा की पट्टी में इसराइल की मुसल्लत की गई जा रही है संगीन हर गुजरते लम्हे गजा की आवाम के एक नई कत्लेआम और तबाही को देख रहे हैं। गजा में इसराइली फोर्सेस के हमलों में पनाह गुज़ीन कैंप और अस्पतालों को निशाना बनाया जा रहा है। सियोनी फौज की शफाल अक़दस और इंडोनेशिया अस्पताल के एतराफ़ में बमबारी। इसराइली बमबारी में मज़ीद 266 फ़लस्तीनी हलाक हो गए। हमलों में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 11,000 से तजावुज़ कर चुकी। इसराइली फोर्सेस के हमलों में 4,880 बच्चे और 3,000 से ज़ायद ख़वातीन शामिल। मकबूजा फ़लस्तीन की मज़ामती तंजीम हमास के अस्करी रीजनल इक़साम ब्रिगेडियर तर्जुमान अबू उबैदा ने कहा है कि 48 घंटों में इसराइली फ़ौज की 25 से ज़ायद गाड़ियाँ मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी हैं। दुश्मन को एक दिन या एक घंटा भी सुकून नहीं मिलेगा। दुश्मन अपनी जारहियत की कीमत चुका कर रहेगा। अपने ऑडियो बयान में अबू उबैदा का कहना था कि गजा में 160 से ज़्यादा इसराइली फ़ौजी अहदाफ को मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ज़ाहिर शाह तोरू का कहना था कि मोहम्मद खान और अकरम दुरानी का मुंतखब करदा निगरान वज़ीर आला किसी सूरत कबूल नहीं होगा। कहा कि महमूद खान वज़ीर आला हैं, ना अकरम दुरानी अपोजिशन लीडर। उन्होंने निगरान वज़ीर आला का इंतखाब किया तो अदालत जाएंगे। उन्होंने कहा कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने किस कानून के तहत महमूद खान और अकरम दुरानी को खत लिखा है। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ से साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली की मुलाकात। 5 साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया। साबिक एम एन ए सरदार मनसब डोकर, फारूक रजा मनीका और जंग से गदी नशीन निज़ामुद्दीन सियालवी मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। साबिक एम पी ए आसिफ अब्बास और मियां माजिद नवाज ने भी मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान कर दिया। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। बाज़ मकामात पर धुंध छाए रहने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक पंजाब, बलाई सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में धुंध का इम्कान है। इस्लामाबाद, मरी, गिलियात, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, सिंध और बलोचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम सर्द और खुश रहेगा। और भारत में जारी आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के 44वें मैच में इंग्लैंड ने पाकिस्तान को 93 रन से शिकस्त देकर वर्ल्ड कप से आउट कर दिया। पाकिस्तान ने हार के बाद वापसी का टिकट कटा लिया। भारत के शहर कोलकाता के एडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए इस मैच में
ग्रीन शर्ट्स की क़यादत बाबर आजम, जबकि दिफाई चैंपियन इंग्लैंड की कमान जूस बटलर के हाथों में थी। इंग्लैंड की जानिब से 338 रन के हदफ के ताकुब में पाकिस्तान ने खेल का मायूस कुन आगाज किया और कौमी टीम हदफ के ताकुब में 244 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज़ और मैं हूं हुसैन हैदर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएंगे इस्लामी ताउन तंजीम OIC और अरब लीग के मुश्तरका हंगामी सरबराह इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया है, जिसमें गजा का मुहासरा खत्म, इंसानी इमदाद की फराहमी और इसराइल को हथियारों की बरामदात रोकने का मुतालबा किया गया। सऊदी अरब की मेज़बानी में मकबूजा फ़लस्तीन के इलाके गजा की सूरत हाल पर इस्लामी ताउन तंजीम और अरब लीग के मुश्तरका हंगामी सरबराही इजलास रियाज में हुआ, जिसमें तुर्किया के सदर तैयब एर्दोआन, शामी सदर बशार अल असद, ईरान के सदर इब्राहिम रईसी और अमीर कतर समेत इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने शिरकत की। इजलास में इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने गजा की सूरत हाल पर गुफ्तगू की है। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक इंसानी इमदाद की फराहमी और इसराइल को हथियारों की बरामदात रोकने का भी मुतालबा किया गया। इलामिया में गजा में इसराइली काबिज हुकूमत की जारहियत, जंगी जराइम और गैर इंसानी कत्लेआम की शदीद मज़म्मत की गई है। गजा की सूरत हाल पर इजलास से खिताब में निगरान वज़ीर आज़म मनमारुल हक काकड़ का कहना था कि गजा पर इसराइली बमबारी से अस्पताल, स्कूल्स और अक़वाम मुत्तहिदा के दफातर भी महफूज न रह सके। गजा में फ़लस्तीनियों का कत्लेआम फौरी तौर पर रोका जाना चाहिए और फौरी तौर पर इंसानी इमदाद की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि सलामती कौंसिल पर गजा में कत्लेआम रुकवाने की जिम्मेदारी आयद होती है। नाइंसाफी और फ़लस्तीनी शहरियों का कत्लेआम मज़ीद तनाज़ात को जन्म देगा। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक उनका कहना था कि पाकिस्तान 1967 की सरहदों के मुताबिक रियासत फ़लस्तीन के क़याम का हामी है। एक ऐसी रियासत फ़लस्तीन जिसका दारुल हुकूमत अलग-दस हो। इसराइल एक जारहा और काबिज मुल्क है। मनमारुल हक काकड़ ने मज़ीद कहा कि इसराइल के जंगी जराइम को आलमी अदालत इंसाफ ले जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि मसले के सियासी हल के लिए लाजिम है कि फ़लस्तीन और इसराइल डायलॉग के लिए माहौल बना ले। गजा की पट्टी में इसराइल की मुसल्लत की जा रही है संगीन होती जा रही है और हर गुजरते लम्हे गजा की आवाम के लिए एक नए दिन का आगाज करते हैं। गजा में इसराइली फोर्सेस के हमलों में पनाहगुज़ीन कैंप्स और अस्पतालों को शदीद निशाना बनाया जा रहा है। सियोनी फौज ने शफा, अलगदस और इंडोनेशिया अस्पताल के अतराफ में बमबारी की है। इसराइली बमबारी में मजीद 266 से जायद फलस्तीनी शहीद हो गए हैं, जबकि हमलों में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 11,100 हो गई है। इसराइली फोर्सेस के हमलों में 4,880 बच्चे और 3,000 से जायद खवातीन शामिल, जबकि 32,000 से जायद फलस्तीनी जख्मी होने की रिपोर्ट्स मिली हैं। अरब मीडिया के मुताबिक इस वक्त इसराइली फौज ने शुमाली गजा में मौजूद अस्पतालों का घेराव कर रखा है। अल-शिफा अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी और दीगर वजूहात की बिना पर बड़ी तादाद में अमवात हो रही हैं और अस्पताल में लाशों के ढेर लग चुके। अल-शिफा अस्पताल के करीब जवार में झड़पें जारी हैं। इसराइली फौज ने कहा कि वो शिफा अस्पताल के आसपास में हमास के बंदूक बरदारों के साथ झड़प कर रहे हैं। उसने दावा किया है कि अल-शिफा कॉम्प्लेक्स का मशरकी हिस्सा हर शख्स के लिए खुला है, जो वहां से निकलना चाहे निकल सकता है। गजा में जारी इसराइली फौज की सफाकियत में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। अस्पतालों को ईंधन, अदवायात और दीगर सहूलियात बदस्तूर बंद हैं, जिसकी वजह से दर्जनों बच्चे मौत के मुंह में चले गए हैं। फलस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक अल-शिफा अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी के बायस 39 बच्चे जिंदगी की बाजी हार गए हैं। अस्पताल बंद होने से सैकड़ों मरीजों की जिंदगियों को खतरात लाहिक है। इसराइल ने अल-शिफा अस्पताल पर फास्फोरस बम गिराने, इसराइली फौज ने गजा के तमाम अस्पतालों का मुहासरा कर रखा। गजा के 35 में से 21 अस्पताल मुकम्मल तौर पर बंद हैं। इसके अलावा 72 में से 51 हेल्थ केयर मराकज भी मुकम्मल तौर पर बंद होने की तस्दीक हुई है। फलस्तीनी वजारत सेहत का यह कहना है कि इसराइली फौज इमदाद में ईंधन गजा पहुंचाने की इजाजत नहीं देता। गैर कानूनी तरीके से लूटी हुई दौलत को छुपाने और मनी लॉन्ड्रिंग के लिए फरागोगी को एक गैर मारूफ मुल्क वेनाताओ का खुफिया पासपोर्ट बनाकर दिया गया था।
چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی اکٹھی کی گئی دولت کو دنیا کے مختلف ممالک میں چھپانے کی غرض سے اس کے خریدے پاسپورٹ پر فراگوگی کی بیرون ملک دورے دسمبر 2021 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ممکنہ کامیابی بھی پیش۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے ملک کے ایک معروف پراپرٹی ٹائکون کے بیٹے کو اپنی فرنٹ پرسن فراگوگی کے لیے خفیہ انٹرنیشنل پاسپورٹ خریدنے کا ٹاسک سونپا تھا۔ مزید تفصیلات کے مطابق اس پراپرٹی ٹائکون نے ایک اور معروف بزنس مین کو خفیہ پاسپورٹ بنانے کے لیے $1,30,000 فراہم کیے۔ 28 مارچ 2022 کو فراگوگی کے لیے خریدے جانے والے وینا تاؤ کا خفیہ پاسپورٹ بشرا بی بی کے حوالے کر دیا گیا۔ 3 اپریل 2022 کو چیئرمین پی ٹی آئی کی حکومت جانے سے 6 دن قبل فراگوگی پاکستان پاسپورٹ پر ملک سے فرار کروا کے دبئی بھجوا دی گئی۔ دبئی کے بعد باقی تمام سفر وینا تاؤ کے پاسپورٹ پر کروائے گئے تاکہ تحقیقاتی ادارے اس نقل و حرکت سے آگاہ نہ رہ سکیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے پاکستان سے لوٹی گئی کثیر رقم کو ٹھکانے لگانے کے لیے فراگوگی کے خفیہ بین الاقوامی دوروں اور بینک اکاؤنٹس کو وینا تاؤ کے خفیہ پاسپورٹ سے ممکن بنایا ہے۔ مزید تفصیلات کے مطابق صرف 3 سال کے قلیل عرصے کی چیئرمین پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران ان کی فرنٹ پرسن فراگوگی کی ظاہری اور غیر ظاہری دولت میں 4,520 ملین روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ اپنی حکومت گرنے کے بعد پورے ملک کو انتشار میں ڈال کر چیئرمین پی ٹی آئی نے اپنی چوری اور کرپشن پر پردہ ڈالنے کی بھونڈی کوشش کی ہے۔ مقبوضہ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس کے عسکری ونگ الاقسام بریگیڈیئر کے ترجمان ابو عبیدہ نے کہا کہ 48 گھنٹوں میں اسرائیلی فوج کی 25 سے زائد گاڑیاں مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہیں۔ دشمن کو ایک دن یا ایک گھنٹہ میں بھی سکون نہیں ملے گا، دشمن اپنی جارحیت کی قیمت چکائے گا۔ اپنے آڈیو بیان میں ابو عبیدہ کا کہنا تھا کہ غزہ میں 160 سے زیادہ اسرائیلی فوج اہداف کو مکمل یا جزوی طور پر تباہ کر دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات کے مطابق گزشتہ 48 گھنٹوں میں اسرائیلی فوج کی 25 سے زیادہ گاڑیوں کو مکمل تباہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج سے لڑائی برابری کی نہیں ہے۔ حماس سے لڑائی نے خطے کی سب سے طاقتور فوج کو خوفزدہ اور پریشان کر رکھا ہے۔ اسرائیلی فوج کو سخت مزاحمت کا سامنا ہے اور شدید زمینی جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ الاقسام بریگیڈیئر کے ترجمان ابو عبیدہ کا کہنا تھا کہ ہمارے جنگجو زیر زمین، زمین پر اور ملبے کے نیچے سے حملے کر کے دشمن کو سرپرائز دے رہے ہیں۔ بلوچستان میں بڑا سیاسی اتحاد بننے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف جلد بلوچستان کا دورہ کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسلام اور مسلم لیگ نون میں اتحاد کا امکان ہے۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے کہ اتحاد ہونے پر تینوں جماعتیں مل کر بلوچستان میں الیکشن لڑیں گی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کے حوالے سے فیصلہ مذاکرات میں ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بی اے پی کے جام کمال نون لیگ کے وزیر اعلیٰ بنانے کی شرط پراپرٹی میں شامل ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جبکہ جے یو آئی نے عبدالغفور حیدری کو وزیر اعلیٰ بلوچستان بنانے کی شرط رکھتی ہے۔ ملک میں 8 فروری کو عام انتخابات ہوں گے جس میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے ارکان کا انتخاب بھی کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کل بلوچستان میں 20 سے زائد اہم سیاسی شخصیات سے ملاقات کریں گے۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کل سے دیگر صوبوں میں سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کریں گے۔ کل بلوچستان کے دورے پر کوئٹہ بھی جائیں گے اور ان کے ہمراہ شہباز شریف بھی ہوں گے۔ پارٹی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف 20 سے زائد اہم سیاسی شخصیات سے ملاقاتیں کریں گے اور بلوچستان کے ان اہم سیاسی شخصیات کی نون لیگ میں شمولیت بھی متوقع ہے۔ ذرائع نے یہ بھی کہا ہے کہ نون لیگ اور بی اے پی میں ایڈجسٹمنٹ کے معاہدوں کا بھی امکان ہے۔ پاکستان مسلم لیگ ہاؤس میں ہونے والے ایک اجلاس میں رانا محمد عبداللہ نے رسمی طور پر پاکستان مسلم لیگ کے ایم ایس ایف یوتھ کا صدر ہونے کا عہد کیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ یوتھ کے صدر کامران سعید عثمانی اور پاکستان مسلم لیگ یوتھ کے جنرل سیکرٹری خضر بٹ نے کامیاب ٹیم کے رکنوں کی رسمی اعلانات بھی کیے ہیں۔ اس کے بعد کامران سعید عثمانی نے رانا محمد عبداللہ کو پاکستان مسلم لیگ کے اندر ایم ایس ایف یوتھ لاہور کے صدر ہونے کا اطلاع دیا۔
اس کے علاوہ ہاشم علی گوندل کو MSF لاہور کے سینئر وائس پریزیڈنٹ اور جواد الرحمان مزاری کو MSF لاہور کے جنرل سیکرٹری بنانے کا رسمی طور پر فرائض دیے گئے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے خبر آپ کو دیں کہ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما و سابق وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں کہ مسلم لیگ فنکشنل اور مسلم لیگ نون کے درمیان انتخابات سے متعلق سیاسی تبادلہ خیال ہو گیا ہے۔ سابق وفاقی وزیر نے کہا کہ نواز شریف کے حکم پر ایاز صادق، بشیر میمن اور میں پیر پگاڑا سے ملاقات کرنے آیا ہوں۔ مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ فنکشنل کے درمیان ملاقات بہت ہی اچھی رہی۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ میاں صاحب کی ہدایت پر پیر پگاڑا کے پاس حاضر ہوئے ہیں۔ بات چیت مثبت انداز میں ہوئی ہے، امید کرتے ہیں بات اسی انداز میں آگے بھی بڑھے گی۔ اور خبر آپ کو دیں کہ نگراں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے لیے جسٹس ریٹائرڈ ارشد حسین شاہ کے نام پر اتفاق ہو گیا ہے۔ نئے نگراں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی تقرری کے حوالے سے سابق وزیر اعلیٰ محمود خان اور سابق اپوزیشن لیڈر اکرم خان دورانی کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، جس میں صوبے کے نئے وزیر اعلیٰ کے لیے نام پر مشاورت کی گئی۔ ذرائع کے مطابق دونوں سیاسی رہنماؤں کے درمیان ہونے والی اس ملاقات کے دوران جسٹس ریٹائرڈ ارشد حسین شاہ کے نام پر اتفاق کر لیا گیا ہے اور انہیں KP کا نگراں وزیر اعلیٰ نامزد کیا گیا۔ جسٹس ریٹائرڈ ارشد حسین شاہ کا تعلق ہزارہ ڈویژن سے ہے۔ وہ پشاور ہائی کورٹ میں جج اور گلگت بلتستان کے چیف جسٹس بھی رہ چکے ہیں۔ نگراں وزیر اعلیٰ کے نام کی حتمی منظوری گورنر خیبر پختونخوا غلام علی دے گے۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز نگراں وزیر اعلیٰ اعظم خان دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ظاہر شاہ کا کہنا ہے کہ محمود خان اور اکرم دورانی کا منتخب کردہ نگراں وزیر اعلیٰ کسی صورت بھی قبول نہیں ہوگا۔ پشاور میں میڈیا سے گفتگو کے دوران ظاہر شاہ نے یہ کہا ہے کہ محمود خان وزیر اعلیٰ ہیں، نہ اکرم دورانی اپوزیشن لیڈر ہیں۔ انہوں نے نگراں وزیر اعلیٰ کا انتخاب کیا تو عدالت چلے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ گورنر خیبر پختونخوا نے کس قانون کے تحت محمود خان اور اکرم دورانی کو خط لکھا ہے، یہ معاملہ آئینی طریقے کے تحت حل کیا جائے گا۔ گورنر اپنے فارمولے نہ بنائیں۔ ظاہر شاہ کا مزید یہ کہنا تھا کہ گورنر غلام علی، محمود خان اور اکرم درانی کا منتخب نگراں وزیر اعلیٰ بھی سیاسی ہی ہوگا۔ ان کے منتخب کردہ نگراں وزیر اعلیٰ سے لیول پلینگ فیلڈ کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزار بی بی پاک دامن سلام اللہ علیہ کے تزئین و آرائش اور توسیع منصوبے کو رواں ماہ میں مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی نے مزار بی بی پاک دامن سلام اللہ علیہ کا دورہ کیا ہے۔ مزار کی تزئین و آرائش اور توسیع منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ۔ محسن نقوی نے مزار کے توسیعی حصوں کا وزٹ کیا ہے۔ مرکزی حصے اور گنبد کی تزئین و آرائش کے کام کا مشاہدہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے مرکزی گنبد سمیت دیگر گنبدوں کی فنشنگ ورک کا معائنہ کیا اور سیکرٹری تعمیرات و مواصلات کو ضروری ہدایات بھی جاری کر دی ہیں۔ تیز رفتار گاڑیوں میں تصادم کے نتیجے میں 6 افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ صوبائی دارالحکومت لاہور کے علاقے ڈیفنس فیز 7 میں تیز رفتار گاڑیوں میں تصادم کے باعث 6 افراد شدید زخمی ہوئے۔ تمام افراد کو طبی امداد کے لیے فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا گیا تھا، مگر وہ جان بر نہ ہو سکے۔ ریسکیو حکام کے مطابق جاں بحق ہونے والوں میں رخسانہ، انابیہ، حذیفہ، محمد حسین، سجاد، عائشہ شامل ہیں۔ پولیس نے جائے حادثہ پر پہنچ کر تصادم کا شکار گاڑیوں کو مین روڈ سے ہٹا دیا۔ جائے حادثہ سے شاہد اکٹھے کر لیے گئے ہیں، تاہم واقعہ کی تحقیقات جاری ہے۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والے افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے اور شاداب کالونی کے رہائشی بتائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ رائیون روڈ پر ٹریلر اور وین میں بھی تصادم کا واقعہ پیش آیا۔ حادثے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ 4 شدید زخمی ہوئے۔ اور اب بات کریں کچھ موسم کی، تو ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، جبکہ بعض مقامات پر دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب، بالائی سندھ اور KPK کے میدانی علاقوں میں دھند کا امکان ہے۔
اسلام آباد، مری گلیاد، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، سندھ اور بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق صبح اور رات کے وقت سیالکوٹ، لاہور، شیخوپورہ، گجرانوالہ، ناروال، حفظ آباد، سرگودا، اوکاڑا، ساہیوال، منڈی بہاولدین، فیصل آباد، جنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، خانیوال، ملتان، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان، جیکب آباد، سکھر اور گھوٹکی لاڑکانہ کے علاوہ کشمور اور گردنوا میں بھی دھند کا امکان ہے۔ بھارت میں جاری آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ کے 44ویں میچ میں انگلینڈ نے پاکستان کو 93 رن سے شکست دے کر ورلڈ کپ سے آؤٹ کر دیا ہے۔ پاکستان نے ہار کے بعد واپسی کا ٹکٹ کٹا لیا۔ بھارت کے شہر کولکتہ کے ایڈن گارڈن کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے گئے اس میچ میں گرین شرٹس کی قیادت بابر اعظم، جبکہ دفاعی چیمپئن انگلینڈ کی کمان جوز بٹلر کے ہاتھوں میں تھی۔ انگلینڈ کی جانب سے 338 کے ہدف کے تعاقب میں پاکستان نے کھیل کا مایوس کن آغاز کیا۔ پاکستانی اوپنر عبداللہ شفیق بغیر کھاتا کھولے ہی ڈیوڈ ویلی کی گیند پر ایل بی ڈبلیو آؤٹ ہو گئے۔ گزشتہ میچ میں ناقابل شکست رہنے والے فخر زمان بھی جم کر نہ کھیل سکے اور صرف 1 رنز بنا کر ہی ڈیوڈ ویلی کی گیند پر بین سٹوکس کے ہاتھوں میں کیچ پکڑا بیٹھے۔ افسوسناک خبر آپ کو دیں کہ گھانا فٹ بال ٹیم کے سابق فٹ بالر رافیل جومینا لیگ میچ کے دوران ہی اسٹیڈیم میں انتقال کر گئے ہیں۔ 2021 میں ڈاکٹرز نے رافیل کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں فٹ بال چھوڑنے کا مشورہ دیا تھا۔ البانیا فٹ بال لیگ میں گزشتہ روز ہی اگناٹیا اور پارٹیزانی کے درمیان فٹ بال میچ جاری تھا کہ میچ کے 23ویں منٹ میں رافیل جومینا کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی، جس کی وجہ سے میچ روک دیا گیا۔ جو ہی ریفری نے میچ دوبارہ شروع کرنے کے لیے سیٹی بجائے، رافیل جومینا گراؤنڈ پر ہی گر پڑے۔ لائیو فٹ بال میچ میں دیکھا جا سکتا تھا کہ طبی عملے کی طرف سے فوراً ایمبولینس گراؤنڈ میں بلائی گئی اور فٹ بالر کو ہسپتال لے کر جایا گیا۔ ڈاکٹروں کی جانب سے کوشش کی بہت باوجود کے بعد بھی رافیل جومینا کو بچایا نہ جا سکا۔ اس حوالے سے گھانا فٹ بال ایسوسی ایشن کی طرف سے جاری کردہ بیان میں نوجوان فٹ بالر کی موت کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ ایسوسی ایشن نے اپنے بیان میں نوجوان فٹ بالر کے لواحقین کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا۔ گھانا فٹ بال نے اپنے بیان میں کہا کہ رافیل نے سچے دل سے گھانا کی نمائندگی کی ہے۔ آر پی او راولپنڈی سید خرم علی کا ٹریفک ہیڈ کوارٹر راولپنڈی کا دورہ۔ سی ٹی او راولپنڈی تیمور خان نے آر پی او راولپنڈی کا پرتپاک استقبال کیا۔ آر پی او راولپنڈی نے اسٹیٹ آف دی آرٹ ون ونڈو لائسنسنگ برانچ، ویلفیئر مرکز سمیت دیگر برانچز کا معائنہ کیا۔ سی ٹی او راولپنڈی تیمور خان نے آر پی او راولپنڈی کو ٹریفک ہیڈ کوارٹر کی مختلف برانچز کے متعلق بریفنگ دی۔ آر پی او راولپنڈی سید خرم علی نے ٹریفک پولیس کی جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کے ذریعے شہریوں کو فراہم کردہ سہولیات کو سراہا اور اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ تمام افسران و جوان پنجاب پولیس کا اصل چہرہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک اہم ذمہ داری پر فائز کیا ہے، اس کی اہمیت کو سمجھیں۔ تمام اہلکار جو بھی کام کریں قانون کے مطابق اور نیک نیتی سے کریں، دوران ڈیوٹی خوش اخلاقی سے پیش آئیں اور ہر قسم کی تفریق اور تعصب سے بالاتر قانون کے یکساں نفاذ کو یقینی بنائیں۔ محنت، دیانتداری، کام سے محبت اور رزق حلال کو اپنا شعار بنائیں۔ خود احتسابی، نیک نیتی اور اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھیں، اسی میں کامیابی ہے۔ آپ لوگوں کے مسائل کو جلد از جلد اور ہر ممکن طور پر حل کروایا جائے گا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ نعمان افسوسناک خبر چھانگا مانگا سے شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ چھانگا مانگا میں بارات میں پیسے لوٹتے 8 سالہ لڑکا کار کے نیچے آ کر جاں بحق ہو گیا ہے۔ راؤ والا کوٹ کے محنت کش امین کا بیٹا ذوالفقار دیگر بچوں کے ساتھ شادی حال میں آنے والی بارات میں پھینکے گئے پیسے لوٹ رہا تھا کہ اچانک نامعلوم کار کے نیچے آ کر جان کی بازی ہار گیا ہے۔ ڈرائیور کار سمیت فرار ہونے میں کامیاب ہوا۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو ٹیم موقع پر پہنچ گئی اور لاش کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ گزشتہ شب کوئٹہ چمن شاہراہ بلیلی کے مقام پر پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے رہنما اور معروف تاجر حاجی نصیب اللہ خان اچکزئی اغوا کیا گیا تھا۔ وزیر اطلاعات بلوچستان جان اچکزئی کے مطابق تاجر حاجی نصیب اللہ اچکزئی پولیس کی کوششوں سے گزشتہ شب بازیاب کروا لیا گیا ہے اور اپنے گھر پہنچ چکا ہے۔ اب تاجر حاجی
نصیب بلاچکزئی اپنے آبائی شہر چمن روانہ ہو چکا ہے، جہاں بڑی تعداد میں پارٹی کے کارکنان عزیز و اقارب استقبال کے لیے بھی موجود ہیں۔ پپلاں کے نواحی علاقے دوابہ کا بہادر فوجی جوان نائک محمد سجاد، جس نے چند روز قبل ہی گوادر کے مقام پر دشمن کے بزدلانہ حملے میں ساتھیوں سمیت جام شہادت نوش کیا تھا، اس کا جسد خاکی گوادر سے بذریعہ ایئر لائن اسلام آباد پہنچا دیا گیا ہے، جہاں سے انہیں آبائی گاؤں دوابہ پپلاں لایا جائے گا۔ نائک محمد سجاد کی نماز جنازہ آبائی گاؤں دوابہ میں ادا کر دی گئی ہے۔ نماز جنازہ میں فوجی افسران سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی ہے۔ پپلاں کے نوائی علاقہ دوابہ کا بہادر سپوت نائک محمد سجاد، جس نے گوادر کے مقام پر دشمن کے بزدلانہ حملے میں ساتھیوں سمیت جام شہادت نوش کیا، جن کا جسد خاکی گوادر سے بذریعہ ایئر لائن اسلام آباد پہنچا، جہاں سے انہیں آبائی گاؤں دوابہ پپلاں لایا گیا۔ نائک محمد سجاد کی نماز جنازہ آبائی گاؤں دوابہ میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں فوجی افسران سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ بعد ازاں شہید کو سلامی دی گئی اور پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر مقامی افراد نے پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کہا کہ ہم ہر محاذ پر پاک فوج کے ساتھ ہیں اور دشمن کے عزائم کو خاک میں ملانے کے لیے تیار ہیں۔ امیر اکبر کلیار، کوہ نور نیوز، پپلاں۔ آپ کو بتائیں کہ ہندو دھرم کا سب سے بڑا تہوار دیوالی کو ٹنڈولہ حیات میں بہت ہی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ سندھ کا سب سے بڑا مندر رام دیو میں موجود ہیں کوہ نور نیوز کے نمائندے زاہد نیاز۔ جی آگاہ کیجیے گا زاہد، دیوالی کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ جی آج ہندو دھرم کا سب سے بڑا جو تہوار ہوتا ہے دیوالی آج پورے دنیا میں منائی جا رہی ہے۔ اس وقت ہم موجود ہیں راما پیر مندر کے اندر موجود ہے، جہاں پر ہمارے ساتھ ایک بھائی ہے، ان سے معلوم کرتے ہیں اور جانتے ہیں دیوالی کے حوالے سے۔ جی السلام علیکم۔ یہ دیوالی ایک ہمارا مذہبی تہوار ہے۔ ہم سناتن دھرم کے لوگ ہیں، ہندو، تمام جذبے اور شوق سے ہم یہ تہوار مناتے ہیں۔ اس تہوار کا ایسے کہ جو شری رام چندر بھگوان تھے ہمارے، وہ ایودھیا کے اندر رہتے تھے، ان کے پتا نے ان کو آگیا دی تھی کہ آپ 14 سال کے لیے آپ جو یہ ایودھیا چھوڑ کے آپ بن میں جاؤ گے۔ بن کہتے ہیں ہم جنگل کو۔ وہ جب وہاں چلے گئے 14 سال کے لیے، جب وہ واپسی جب وہاں سے ان کو آئے تو اس خوشی کے اندر ہم نے گھروں کے اندر اپنے دیے جلائے، ہم نے موم بتیاں جلائی، ہم نے تمام پٹاخے بجائے، یعنی پوری ایودھیا کے ہم نے بہت اچھے طریقے سے ایک سنگار کر دیا۔ تو اس حوالے سے ہم ہر سال اس دن کے اندر کارتک کے مہینے کے اندر ہم دیوالی مناتے ہیں۔ اس کو تمام خوشیوں کا تہوار کہتے ہیں، اور تمام لوگ جو ہم آپس کے اندر گھروں کے اندر مٹھائیاں بنتی ہے، خوشیاں بنتی ہے، جو بچھڑے ہوئے لوگ ہیں وہ ہم ملتے ہیں۔ اگر کوئی دور دراز کہیں گیا ہوا وہ اپنے گھروں کے اندر آتے ہیں، اپنے بچوں سے ملتے ہیں، اور بہت ہی اچھا ایک ماحول ہوتا ہے۔ بہت زیادہ لوگ اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا دیوالی کا تہوار ہے۔ جی آپ نے ان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ جو دیوالی ہوتا ہے یہ محبتوں کا تہوار ہوتا ہے، ایک باپ اور بیٹے کا ایک رشتہ ہوتا ہے، اور جب یہ دیوالی یہ جو اپنی سب جو بچھڑے ہوئے لوگ ہوتے ہیں یہ آپس میں ملتے ہیں اور بھائی چارہ قائم کرتے ہیں، اور اسی کو دیوالی کا تہوار کہتے ہیں۔ اور ایک اور بات، مٹھائی کے بغیر دیوالی ادھوری ہے۔ جی دنیا بھر کی طرح میرپور خاص میں بھی ہندو پنچایت کی جانب سے دیوالی کا تہوار بہت ہی جوش و خروش سے منایا گیا۔ ہندو پنچایت کے صدر سیٹھ کرن ہری رام کی کوہ نور نیوز سے خصوصی بات چیت۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے رپورٹر عبدالغفار لغاری سے۔ جی عبدالغفار لغاری، آگاہ کیجیے گا تفصیلات سے۔ جی پورے ملک کی طرح آج میرپور خاص میں بھی اقلیتی برادری کی جانب سے دیوالی کا جو تہوار ہے بہت جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے میرے ساتھ ہندو پنچایت کے رہنما سیٹھ کرن ہری رام موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ نیوز والن جی مہربانی۔ دیوالی جی जेको अॼु ॾींहुं आहे، पहिरीं त पूरे पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया में रहंदड़ जेको भी हिंदू कम्यूनिटी आहे उनखे दिवाली जो मुबारकबाद। बेसिकली दिवाली जेको आहे असां शाम जो थींदी पूजा, जंहिंमें बिल्कुलु असां पूरे
पूजा जो मक़सदु जेको हूंदो आहे उनमें असांजो जेको श्री राम हो बुराई ते अच्छाई जी जीत करे जॾहिं अयोध्या वापसि आयो त उन जी वेलकम ते उते जेको आहे दीपक जलाया विया छोकी हू बुराई ते अच्छाई जी जीत लाइ ऐं असां जेको उनमें पूजा कंदा आहियूं उनमें बाक़ाइदा पंहिंजे जेको आहे मुल्क लाइ दुआऊं कयूं वेंदियूं आहिनि पंहिंजे हक़ जे लाइ दुआऊं कयूं वेंदियूं आहिनि ऐं हींअर जेको तव्हां ॾिसो पिया कि फ़लस्तीन में हिकिड़ी तमामु बरबरत थिए पई जेको आहे असां उन्हनि लाइ बि जेको दुआऊं कंदासीं जाके हू जेको ज़ख़्मी आहिनि ऐं जेको शहीद थी विया आहिनि उन्हनि जे लाइ दुआऊं कयूं वेंदियूं ऐं जेका ज़ख़्मी आहिनि उन्हनि खे जेको जल्द सिहतयाब थियनि ऐं हीअ हमेशह जेको आहे असां इन में पूजा कंदा आहियूं जंहिंमें असां हमेशह दुआ कंदा आहियूं कि असांजे मुल्क में जेको बि मसइला आहिनि उहे जेको सही थी वञनि मामला बहितर थी वञनि उनका यही कहना था आज जो दिवाली का त्यौहार हम बहुत जोश और खरोश से मना रहे हैं। आज इस दिन के ऊपर जो हमारे फ़लस्तीन मज़लूम भाई हैं उनके लिए दुआ करेंगे और पाकिस्तान की और आपको बताएं कि चौबारा में 8वीं थल जीप रैली और सकाफती मेले की 4 रोज रंगारंग तकरीबात आज आखिरी रोज में दाखिल हो चुकी हैं। मुजफ्फरगढ़ और चौबारा के सहरा में 200 किलोमीटर के तवील और दुश्वार खुजार ट्रैक पर रेसर्स अपनी महारत दिखा रहे हैं। इस हवाले से मजीद अहवाल जानेंगे उमैर अताजोया से। जी उमैर बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया। मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील चौबारा में। तहसील चौबारा में जो है वो 4 रोजा 8वीं थल डिजायरट जीप रैली और सकाफती मेले का इनकाद किया गया था। यहाँ पे आपको बताता चाहूँ कि जीप रैली के हवाले से 200 किलोमीटर लंबा ट्रैक था, दुश्वार गुजार रास्ते, उसके ऊपर रेसर्स ने अपनी महारत दिखानी थी। इस हवाले से हमारे साथ एक रेसर मौजूद है, उनसे जान लेते हैं कि पिछले साल की तरह जो है वो इस मरतबा रास्ता कितना दुश्वार गुजार था और उन्होंने इस दुश्वार गुजार रास्ते के ऊपर अपनी गाड़ी को किस तरह से दौड़ाया और ये पहली मरतबा हिस्सा ले रहे हैं या पहले भी ये हिस्सा लेते हैं। जी बताइएगा। जी ट्रैक काफी टफ है जी, जैसे कि हर साल होता है, बहुत नैरो है, जैसे कि आपने हमारी गाड़ियां देखें काफी वाइड है और चैलेंजिंग ट्रैक है, ड्राइवर्स ट्रैक है, मिस्टेक की बिल्कुल 0% इसके अंदर। ट्रैक के हवाले से क्या देखते हैं कि पिछली मरतबा रेसर्स को काफी मुश्किलात आई थी, इस दफा काफी अच्छे इंतजाम किए यहाँ की लोकल पुलिस ने भी और जो TDC है। ट्रैक बिल्कुल साफ था, बिल्कुल हमें तो बिल्कुल साफ मिला, बाकी का नहीं पता, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक रहा है। आप कितनी मरतबा हिस्सा ले रहे हैं इस जीप रैली के अंदर? मेरा तो ये फर्स्ट टाइम है, पर मेरा लास्ट गवादर पोडियम था, फर्स्ट था मैं, जो कि गवादर हो गया प्रिपेयर्ड। जी जैसे कि आपने इनकी बात सुनी, इनका कहना है कि इस मरतबा ट्रैक जो है वो बड़ा आसान ट्रैक है और इसके हवाले से इलाके दबीजी पंपिंग स्टेशन पर बिजली के डाउन के बायस कराची को पानी फराहम करने वाली पाइपलाइन नंबर 5 फट गई है। हुकाम के मुताबिक 72 इंच कतर की पाइपलाइन नंबर 5 फट चुकी, जबकि पाइपलाइन फटने से कराची को मिलियन गैलन पानी की फराहमी मुअत्तल हो चुकी है। हुकाम ने बताया है कि पाइपलाइन पानी के बैक प्रेशर के बायस फटी है। CEO CBD इमरान अमीन का CBD साइट का अचानक दौरा। इमरान अमीन ने वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत के मुताबिक CBD पंजाब के तमाम जारी मंसूबों का जायजा लिया है। CEO CBD पंजाब इमरान अमीन ने आम तातीलात में भी काम होता हुआ देखकर CBD पंजाब की टेक्निकल टीम को दाद दी है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं अपने डिप्टी ब्यूरो चीफ शेख जाफर की इस रिपोर्ट में। CEO CBD पंजाब इमरान अमीन वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत के मुताबिक CBD पंजाब के तमाम जारी मंसूबों की बरवक्त तकमील को यकीनी बनाने के लिए छुट्टी के दिन भी मुतारिक है। CEO CBD पंजाब इमरान अमीन ने छुट्टी के दिन CBD पंजाब के जारी मंसूबों घोड़ा चौक फ्लाईओवर, लाहौर प्राइम CBD पंजाब का डिस्ट्रिक्ट, CBD पंजाब फेज 2, 3 और वाल्टन रोड अपग्रेडेशन का दौरा किया। इमरान अमीन तमाम मंसूबों की पेशरफ्त का मुकम्मल जायजा लिया। CBD पंजाब के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर टेक्निकल रियाज हुसैन, डायरेक्टर प्रोजेक्ट आसिफ इकबाल, डायरेक्टर कंस्ट्रक्शन आसिफ बाबर, डायरेक्टर आर्किटेक्चर समीर आफ्ताब, नेस्पाक और NLC का अमला भी मौजूद था। CEO CBD पंजाब इमरान अमीन ने आम तातीलात में भी काम होता देखकर CBD पंजाब की टेक्निकल टीम को दाद दी। इमरान अमीन का कहना था कि यूं ही दिन रात मेहनत करने से ये मंसूबे रंग लाएंगे और पंजाब की तरक्की को नई सिमत मिलेगी। CBD पंजाब के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर टेक्निकल रियाज हुसैन ने CEO CBD पंजाब इमरान अमीन को बताया कि घोड़ा चौक की मुकम्मल शटरिंग मुकम्मल कर ली गई है। MSC वाल की जियो ग्रेड का काम जारी है। स्लिप रोड्स की सब बेस मुकम्मल है, चंद रोज में इनको फाल कर दिया जाएगा। लाहौर प्राइम CBD पंजाब का डिस्ट्रिक्ट की लैंड और हार्डस्केपिंग का काम तकमील के करीब है।
DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर की हिदायत और SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनुज मसूद चौधरी के हुक्म पर जराइम पेशा नासिर के खिलाफ घेरा मजीद तंग कर दिया गया है। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन शाहजरा ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए अलादिता डकैत गैंग के 3 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। तर्जमान इन्वेस्टिगेशन ज़ैगम आवाज के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान से गैंग का सरगना अलादिता और उसके साथी जावेद मोहम्मद और अब नवाज शामिल हैं। गिरफ्तार मुलजमान से 10 मोबाइल फोन, 6 मोटरसाइकिलें और नाजायज असलहा बरामद कर लिया। तेज रफ्तारी का अंजाम मौत को दावत देना है। लाहौर से अफसोसनाक खबर सामने आ गई है। डिफेंस फेज 7 के इलाके में ट्रैफिक हादसा पेश आया है, जिसके नतीजे में एक ही खानदान के 6 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। पुलिस ने एक्सीडेंट करने वाले कम उम्र ड्राइवर को हिरासत में लेकर मुकदमा दर्ज करके हवालात में बंद कर दिया है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर से। जी वसीम, बताइएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? देखिए, लाहौर में एक बड़ा ही अफसोसनाक वाकया सामने आया है कि एक ही खानदान के 6 अफराद एक्सीडेंट में जान बाग हो गए। ये डिफेंस का इलाका था जहां पर तेज रफ्तार कारें आपस में टकराई हैं और इसके नतीजे में एक ही खानदान के 6 अफराद जो है वो देखते ही देखते मौत के मुंह में चले गए। हादसा में जो है रफाकत की बीवी 45 साल रुखसाना है, जबकि बेटा 27 साल हसनैन, 23 साल बहू आयशा है, पोता है 4 माह का हजैफा, दामाद है इनका 30 साल का सजाद और नवासी इनकी 4 साल अनाइबा जो है वो इस एक्सीडेंट में शामिल है। ड्राइवर की शनाख्त जो थी अफनान शफकत के नाम से हुई है। पुलिस ने इसको गिरफ्तार कर लिया है। CTO लाहौर भी जो है मुस्तनसर फिरोज मौका पर पहुंचे थे और मुलजिम को गिरफ्तार करके मुतलका थाना में उसके खिलाफ बाकायदा तौर पर मुकदमा भी दर्ज करवाया गया था। मैं बताता चलूं कि हादसे का शिकार बदकिस्मत खानदान लाहौर के इलाके शादाब कॉलोनी फिरोजपुर रोड से जो है वो ताल्लुक रखता है और रफाकत अपनी फैमिली के हमरा अपनी बेटी के ससुराल DHA फेज 7 से जो है वो वापस घर की तरफ जा रहे थे, जबकि 2 गाड़ियां जो है वो आपस में टकराई। तेज रफ्तारी के बायस ये एक्सीडेंट हुआ है, जबकि गाड़ी चलाने वाले की उम्र थी जिसको गिरफ्तार किया गया है, जिसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है, कम उम्र ड्राइवर बताया जाता है। जिस तरह से DIG ट्रैफिक और CTO लाहौर कहते हैं कि कम उम्र ड्राइवर को मोटरसाइकिल हो या गाड़ी हो, उसकी चाबी उसके जो है वो वालिदैन को हरगिज नहीं देनी चाहिए। ये एक्सीडेंट का सबब बनते हैं। जबकि अफसोसनाक हादसे का मुकदमा भी जो है वो दर्ज कर लिया गया है, जबकि हादसा गफलत और लापरवाही के नतीजे में रूनुमा हुआ था। CTO लाहौर कहते हैं कि अफसोसनाक हादसे में जो है वो 6 एक ही घर की जानें चली गई। बड़ा ही अफसोसनाक ये वाकया था, जबकि पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके उसके खिलाफ बाकायदा तौर पर मुकदमा दर्ज करके हवालात में बंद कर दिया है। जबकि मैं बताता चलूं कि ये तमाम फैमिली जो है वो डिफेंस से अपने घर की जानिब फिरोजपुर रोड जा रही थी कि तेज रफ्तार गाड़ी जब आके टकराई तो कलाबाजियां खाती हुई, जो कि गाड़ी के अंदर जो लोग बैठे हुए थे कलाबाजियां खाते हुए गाड़ी से बाहर जाके गिरे और तमाम के तमाम लोग जो है वो अपने खाल के हकीकी से जा मिले हैं। मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है और कहा गया है कि जो कानून के मुताबिक कार्रवाई बनती होगी वही की जाएगी। जी बहुत शुक्रिया वसीम साबिर, आप अपडेट कर रहे थे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इस्लामी जमीयत तलबा की जानिब से तलीमी इदारों पर मारे जाने वाले छापों के खिलाफ पुरअमन एहतजाज लाहौर प्रेस क्लब के सामने किया गया, जिसमें पुलिस की जानिब से मारे जाने वाले छापों की पुरजोर मजम्मत की गई है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए तलबा का कहना था कि ये जो हम पर पंजाब पुलिस की जानिब से जुल्म किया जा रहा है ये सरासर ज्यादती है। उनका मजीद ये भी कहना था कि हम तालिब इल्म हैं, ना कि दहशतगर्द। इस मौका पर तलबा का कोहिनूर न्यूज से खसूसी गुफ्तगू करते हुए क्या कहना था, ये जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लाहौर भर से तलबा इधर इकट्ठे हुए हैं और पिछले 2 दिन के अंदर हम लोग पुलिस गर्दी के ख़िलाफ़ इधर इकट्ठे हुए हैं। पिछले 2-3 दिन के अंदर लाहौर शहर के 2 तालीमी इदारों के ऊपर पुलिस ने हमला किया है, बग़ैर इंतज़ामिया की इजाज़त के, बग़ैर किसी नोटिस के, बग़ैर किसी वजह के पुलिस ने तलबा के ऊपर हमला भी किया है और तलबा को गिरफ्तार किया है और उसके ऊपर झूठी FIR बनाई है। और आज सुबह डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने पुलिस के ख़िलाफ़ SHO को शो कॉज नोटिस जारी किया है और पुलिस के ख़िलाफ़ ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने थाना इकबाल टाउन और इस वक्त हमारे साथी गार्डन टाउन के अंदर मौजूद हैं पूरे, और एक साथी का पता भी नहीं चल रहा। इमादुल्लाह खान साइंस कॉलेज में BS इंग्लिश के तालिब इल्म हैं। जी, ये 2 दिन से पुलिस जो है वो साइंस कॉलेज और पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर नाजायज़ छापे मार रही है और उन्होंने तकरीबन 40 से 50 तलबा को गिरफ्तार किया है और
वो तलबा के जिनका कोई कसूर भी नहीं था। और इसमें हमारे साइंस कॉलेज से एक साथी जिन पे बिला वजह की FIR दर्ज की जा रही है, और इनका नाम इमादुल्लाह खान है, और उनका अभी तक ये भी नहीं पता लग रहा कि वो किस थाने में मौजूद है। तो हमारा ये मुतालबा है कि इन निहत्ते तलबा को और शरीफ तलबा जिनको बिला वजह हिरासत में लिया गया है, इन्हें जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। हम यहाँ पे हम जितने भी ये लोग हैं सारे तालिब इल्म हैं, स्टूडेंट्स हैं, मुख्तलिफ इदारों में पढ़ने वाले हैं। सिर्फ हमारा यही मुतालबा है कि पुरअमन तलबा को पुरअमन तरीके से पढ़ने दिया जाए। हॉस्टल्स में छापे मारना ये पुलिस के कोई राइट्स में नहीं है। बेवजह आकर उनको तंग करना, उन पर उठाना और उनको अगवा कर लेना। हमारे एक साथी इमादुल्लाह भाई हैं जो अभी तक कोई पता नहीं चल रहा वो कहाँ मौजूद हैं। DSP DC लाहौर व एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मा राफे हैदर की हिदायत पर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की फील्ड ऑपरेशन जारी है। चीफ ऑफिसर इकबाल फरीद की निगरानी में तमाम जोनल अफसरान फील्ड में इन एक्शन। रेगुलेशन विंग ने शहर से 146 मकामात से तजावुजात का खात्मा कर दिया। इंसदाद तजावुजात पर 95 नोटिस और जुर्माने के चालान भी जारी। 252 बैनर स्ट्रीमर्स और इसके अलावा 290 स्ट्रीट लाइट्स की मरम्मत और बहाली का काम भी शुरू किया गया है। प्लानिंग विंग ने 3 गैर कानूनी तामीरात पर नोटिस भी जारी कर दिए हैं। लाहौर प्रेस क्लब की जानिब से छुट्टी के रोज शहर लाहौर के गिरजाघरों की सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है, जबकि लाहौर पुलिस ऑपरेशन विंग के 1000 से ज्यादा अफसरान और जवान शहर भर के 622 गिरजाघरों में जारी संडे चर्च सर्विस के दौरान सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब DIG ऑपरेशन लाहौर अली नासिर रिजवी ये कहते हैं कि मसीह बरादरी को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम की जा रही है। DIG ऑपरेशन का मजीद कहना था कि नाकस सिक्योरिटी किसी भी सूरत हाल बर्दाश्त नहीं की जाएगी। खबरों की तमाम तर तफसीलात अपने जानिए और न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। अपडेट रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।